अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। इंशाल्लाह अज़्ज़वजल आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 4 की सही अदायगी सीखेंगे कि इसमें कहाँ कौन से कवायद लिख रहे हैं, अच्छे से समझेंगे। तो आए सबसे पहले हम दुआ याद कर लेते हैं। इस दुआ के फ़ायदे ये हैं कि जब भी हम कोई भी सबक याद करें, चाहे दुनियावी सबक हो चाहे दीनी सबक हो, तो जो भी हम सबक याद करेंगे तो इंशाल्लाह अज़्ज़ वो हमारे ज़हन में बैठ जाता है। तो आए वो हम दुआ शुरू करते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। दुआ पढ़ने से पहले और दुआ पढ़ने के बाद एक बार दुरूद पाक ज़रूर पढ़ लें। अल्लाहुम्मा अफ्तह अलैना हिकमतका वांशुर अलैना रहमतका या ज़ल जलाली वल इकराम। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए मेरे अल्लाह पाक मेरे इल्म में इज़ाफ़ा फरमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। पहले मैं पढ़ूंगी 3 बार पढ़कर मैं आपको बताऊंगी, फिर इसके बाद आपने वीडियो रोक रोक कर इसको सुनना है और फिर पढ़ना है, ठीक है। तो मैं पढ़ती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लज़ीन युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिका वबिल आखिरति हुम यूक़िनून। वल्लज़ीन युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिका वबिल आखिरति हुम यूक़िनून। वल्लज़ीन युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिका वबिल आखिरति हुम यूक़िनून। अब इंशाल्लाह अज़्ज़वजल जहाँ पे कौन कौन से कवायद लग रहे हैं वो मैं आपको बताऊंगी। तवज्जो के साथ अपने कायदे के ऊपर ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ वाव को लाम के साथ मिलाकर पढ़ेंगे क्योंकि लाम मुशद्दद थे। जैसे कि मैंने अपनी पिछली तमाम वीडियो में बताया है कि मुशद्दद हुरूफ 2 दफ़ा पढ़ा जाता है, एक दफ़ा अपने से पहले मुतारिक हर्फ से मिलकर और दूसरी बार अपनी हरकत की वजह से, और इसके बाद जो है या मत का कायदा लग रहा है। जैसे कि मैं अपनी तमाम पिछली वीडियो में बता चुकी हूँ कि हुर्फ़े मद्दा 3 है, अलिफ वाव और या। अलिफ से पहले ज़बर होगा तो अलिफ मद होगा, वाव साकिन से पहले पेश होगा तो वाव मद होगा, तो या साकिन से पहले ज़ेर होगा तो या मद होगा। तो यहाँ पर या साकिन से पहले ज़ेर आ रहा है तो इसलिए यहाँ पर या मद का कायदा लग रहा है। तो हुर्फ़े मद्दा को एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। और नून जो आ रहा है, नून पे हरकत है तो हरकत को बिना खींचे बिना झटके दिए मारूफ पढ़ेंगे और हमज़ा को हमेशा झटका देकर पढ़ेंगे। फिर इसके बाद यहाँ पे वाव मद का कायदा लग रहा है तो हुरूफ मद्दा को एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। इसके बाद हरकत को बिना खींचे बिना झटके दिए मारूफ पढ़ेंगे। अब यहाँ मद्दे मुनफ़सिल का कायदा लग रहा है कि हुरूफ मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में आ रहा है, तो मद्दे मुनफ़सिल को 4 या 5 हरकत के मुताबिक खींच कर पढ़ेंगे। और यहाँ पर नून साकिन के बाद हुरूफ़े इक़्फ़ा का ज़ा आ रहा है तो यहाँ पर हमने गुन्ना करना है। गुन्ने की मिक़दार 1 अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर है। और नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ़े इक़्फ़ा में से कोई सा भी हुरूफ आ जाए तो यहाँ पे हमने गुन्ना करना है। गुन्ना के मायने है नाक में आवाज़ ले जाकर पढ़ने को गुन्ना कहते हैं। और हरकत को बिना खींचे बिना झटके दिए मारूफ पढ़ेंगे।
اور جس الف کے اوپر زبر زیر پیش یا کوئی بھی حرکات لگ جائے تو پھر اس الف کو الف نہیں بلکہ وہ پھر حمزہ بن جاتا ہے، تو اب اس کو ہم حمزہ پڑھیں گے۔ اب یہاں پہ لین کا قاعدہ لگ رہا ہے، تو حرف لین دو ہیں، واو لین اور یا لین۔ واو ساکن سے پہلے زبر ہو تو واو لین ہوگا، اور یا ساکن سے پہلے زبر ہوگا تو یا لین ہوگا۔ تو یہاں پہ یا ساکن سے پہلے زبر آ رہا ہے تو اس لیے یہاں پر لین کا قاعدہ لگ رہا ہے۔ اب یہاں پہ حرکات آ رہی ہے واو اور میم کے اوپر، تو یہاں حرکات کو بغیر کھینچے بنا بغیر جھٹکے دیے معروف پڑھیں گے۔ اور اب یہاں پہ جو ہے مد منفصل کا قاعدہ لگ رہا ہے کہ حرف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہو تو مد منفصل ہوگا۔ تو یہاں پہ مد منفصل کا قاعدہ لگ رہا ہے کیونکہ حرف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے۔ اب یہاں پر جو ہے کہتے ہیں اقفا کا قاعدہ لگ رہا ہے کہ نون ساکن کے بعد حرف اقفا کا زا آ رہا ہے، اس لیے ہم یہاں اقفا کے ساتھ گننا کریں گے۔ گننے کی مقدار ایک الف یعنی 2 حرکات کے برابر ہے۔ حروف اقفا جو ہے 15 ہیں، تو میں وہ ڈیسک ٹاپ پہ لگا دوں گی، تو آپ لوگ اس الفاظ کو بھی اچھے سے یاد کر لیجیے گا۔ یہاں بھی اقفا کا قاعدہ لگ رہا ہے کہ نون ساکن کے بعد حروف اقفا کا قاف آ رہا ہے، تو حروف اقفا 15 ہیں۔ اس کے بعد جو ہے یہاں پر با آ رہا ہے، تو با حرف قلقلہ ہے۔ یہاں پر قلقلہ کا قاعدہ لگ رہا ہے، حرف قلقلہ 5 ہیں، قاف، طا، با، جیم، دال۔ تو یہاں پر حرف قلقلہ کا با آ رہا ہے، تو اس لیے یہاں پر قلقلہ کا قاعدہ لگ رہا ہے۔ جب حرف قلقلہ ساکن ہو تو اس میں قلقلہ خوب ظاہر ہوگا۔ اور یہاں پر کھڑی حرکات آ رہی ہے لام کے اوپر، تو کھڑی حرکات کو ایک الف یعنی 2 حرکات کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ یہاں پر واو مد کا قاعدہ لگ رہا ہے، تو حرف مدہ کو ایک الف یعنی 2 حرکات کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ اور یہاں پر بھی جو ہے واو مد کا ہی قاعدہ لگ رہا ہے کہ واو ساکن سے پہلے پیش آ رہا ہے، تو اس لیے یہ واو مد کہلائے گا۔ اس کے معنی ہیں ٹھہرنے اور رکنے کے ہیں، یعنی جس کلمے پہ وقف کریں تو اس کلمے کے آخری حرف پر آواز اور سانس دونوں کو ختم کر دیں گے۔ کلمے کے آخری حرف پر زبر زیر پیش، 2 زبر 2 پیش، کھڑا زیر الٹا پیش ہو تو اس حرف کو وقف میں ساکن کر دیں گے۔ وقف کی صورت میں یہاں آخری الفاظ پہ زبر آ رہا ہے، تو اب ہم زبر کو ہٹا کر ساکن کر دیں گے، تو اب ہم یہاں وقف کریں گے۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹ کر کے بتائیں، اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کریں، اور ہماری ویڈیو کو اپنوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں کہ اللہ پاک ہمیں اچھی اچھی پیاری پیاری ویڈیو بنانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس پہ عمل کر کر دوسروں تک شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو اگلی ویڈیو کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔